अगर मैं आपसे ये कहूं कि दुनिया की सबसे बड़ी तेल बरामद करने वाली रियासत और दुनिया की सबसे बड़ी तवानाई हासिल करने वाली ताकत आपस में एक ऐसा मुआहिदा करने जा रहे हैं जो डॉलर की 50 साल आज़ादारी को ख़त्म कर सकते हैं, हिला कर रख सकते हैं, तो क्या आप इस खबर को मामूली समझेंगे? मैं बात कर रहा हूँ सऊदी अरब और चीन के दरमियान होने वाले तेल के मुआहिदे, जो कि चीन की मकामी करेंसी युआन में होने की बातें हो रही हैं। ये खबर कैसे एक जियो पॉलिटिकल जल्जला है, इन तमाम चीज़ों पर बात करनी है। पूरी दुनिया पर इस पर बातें की जा रही हैं। मामला क्या है, माजरा क्या है, तमाम चीज़ें आपके सामने एड्रेस करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। आज तारीख है 22 दिसंबर 2025 और मैं हूं रज़ा अब्बास। आपसे दरख्वास्त के वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। ये मामला है 1970 की दहाई का। 1970 की दहाई के अंदर अमेरिका और सऊदी अरब के दरमियान एक गैर तहरीरी मगर एक मजबूत मुआहिदा हुआ था। इसके अंदर सऊदी अरब की तरफ से अमेरिका से 3 चीज़ें मांगी गई थी। नंबर 1, सऊदी शाही ख़ानदान की प्रोटेक्शन, असलहा, और नंबर 3, सऊदी अरब की आलमी सतह के ऊपर अखलाकी और सियासी हिमायत करना। अमेरिका ने इसके ऊपर आमीन कहा। बदले में अमेरिका को भी कुछ चाहिए था सऊदी अरब से, और वो क्या था? अमेरिका की तरफ से सऊदी अरब को ये कहा गया कि आपके पास बड़ी तादाद के अंदर तेल है और यकीनन आपने इसे दुनिया को बेचना भी है, हमें कोई एतराज़ नहीं है, आप ज़रूर बेचें, लेकिन इसे लिंक कर दें डॉलर के साथ। यानी अगर आपसे कोई तेल ख़रीदेगा, बेचेगा, जो भी करना है, इसका सारा का सारा जो मामला है वो आपने डॉलर में इसके लेन देन करना है। इससे हुआ क्या? इसका नतीजा ये निकलता है कि दुनिया को तेल ख़रीदने के लिए बड़ी तादाद के अंदर डॉलर भी चाहिए था। नंबर 2, डॉलर आलमी रिज़र्व करेंसी बन जाता है। नंबर 3, अमेरिका नोट छाप कर भी ताकतवर बन जाता है। अमूमन ऐसा होता नहीं है, लेकिन अमेरिका नोट छाप कर भी ताकतवर हो जाता है और अमेरिकी खसारे को दुनिया जो है वो बर्दाश्त करती है। और यही था पेट्रो डॉलर सिस्टम, जिसकी बुनियाद रखी गई 1970 के अंदर और अमेरिका की मईशत के अंदर, अमेरिका के बनाए हुए आलमी निज़ाम और इंटरनल मईशत के लिए एक रीढ़ की हड्डी के मानद ये निज़ाम रखता है। आपने गौर किया होगा, मैंने ये कहा कि अमेरिका नोट छाप कर भी ताकतवर बनता गया। ये बात मैंने क्यों की है? देखिए, जो मईशत से मुतलिक थोड़ी बहुत मेरी तरह ABC जानते हैं, वो इस आम से उसूल को जानते हैं कि जब भी कोई दुनिया के अंदर कोई भी मुल्क करेंसी, अपनी मकामी करेंसी ज़्यादा तादाद के अंदर छापता है, तो उससे उसकी अपने मुल्क की जो करेंसी है वो डीवैल्यू हो जाती है और महंगाई दुगनी हो जाती है। हमारे सामने बेशुमार एग्जाम्पल हैं। ज़िम्बाब्वे की एग्जाम्पल है, वेनेज़ुएला की एग्जाम्पल है, लेबनान की एग्जाम्पल हमारे सामने है, और पाकिस्तान के अंदर भी हमने गाहे बगाहे ऐसी जो चीज़ें हैं वो देखी हैं कि जब भी आप अपनी मकामी करेंसी ज़्यादा तादाद के अंदर छापते हैं, आपकी करेंसी की वैल्यू गिर जाती है और महंगाई दुगनी हो जाती है। यानी मैं आसान सी बात ये करूं कि एक मुल्क के पास 100 रुपये का नोट है, लेकिन वो उसे इस्तेमाल नहीं कर रहा, बल्कि वो एक नया एक और नोट बना देता है, और इससे होता यह है कि उसकी जो करेंसी है वो डीवैल्यू होती है, महंगाई दुगनी हो जाती है। लेकिन अगर वही मुल्क जिसने नया नोट छापा 100 वाला, अगर वो दुनिया को दे देता है, किसी और मुल्क को दे देता है, तो इससे उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, बल्कि उसकी मैशत को किसी हद तक सहारा ही मिलेगा। यही काम अमेरिका करता था। अमेरिका बड़ी तादाद के अंदर डॉलर छापता था, क्योंकि पूरी दुनिया को डॉलर चाहिए। दुनिया के पास 2 ही ऑप्शन थे, या अमेरिका से डॉलर लेने, डॉलर किस तरह से लेने, तिजारत करनी पड़ेगी, तिजारत करेंगे तो अमेरिका की मैशत को भी फ़ायदा होगा, डॉलर भी बाहर जाएगा। और अगर ज़्यादा तादाद के अंदर अमेरिका जो डॉलर छाप रहा था और है, अगर दुनिया के अंदर ये फैला है, तो इसका जो अगर महंगाई आई भी है, महंगाई वाला फैक्टर भी था, तो वो दुनिया के अंदर तकसीम हुआ है। उससे अमेरिका को कुछ ख़ास फ़र्क नहीं पड़ा। मैं ये नहीं कहता कि बिल्कुल भी नहीं पड़ा, लेकिन ये है कि अमेरिका का जो ओवरऑल खसारा था वो पूरी दुनिया के अंदर तकसीम हुआ, क्योंकि पेट्रो डॉलर सिस्टम का निज़ाम ही ऐसा था जिससे हर सूरत के अंदर अमेरिका ही को फ़ायदा होना था। ना ही तेल जो है वो दुनिया ने अमेरिका से ख़रीदना था, ना ही तेल अमेरिका से उसकी पैदावार होती है, पैदावार कहीं और से होती है, बेचना किसी और ने है, प्रोडक्ट किसी और की है, लेना किसी और ने है, लेकिन मैशत का फ़ायदा जो है वो अमेरिका को हो रहा था। ये ऐसे एक विन विन पोजीशन वाला निज़ाम था जो कि 1970 की दहाई के अंदर इसकी बुनियाद रखी गई थी। अब क्या हुआ है? देखिए, अब मामला ये हुआ है कि अब ये बातें चल रही हैं कि सऊदी अरब और चीन एक मुज़ाकराती अमल के अंदर तमाम चीज़ें चल रही हैं कि सऊदी अरब और चीन के दरमियान एक बड़ी तादाद के अंदर चीन की मकामी करेंसी युआन में तेल ख़रीदने का मुआहिदा हो सकता है, और इसके ऊपर बातें चल रही हैं। और अगर ऐसा हो गया तो क्या हो सकता है? अमेरिका का बनाया हुआ आलमी जो मालियाती निज़ाम है वो कमज़ोर पड़ सकता है। दीगर बिलखसूस वो ममालिक जिन पर अमेरिका ये करता है कि माशी पाबंदियाँ लगा देता है, जो अमेरिका की बात नहीं मानते,
انہیں ایک پلان بی بھی مل جائے گا کہ اگر دو بڑے ممالک یہ کام کر سکتے ہیں تو پھر ہم بھی کر سکتے ہیں۔ اور ان سب سے بھی بڑا جو سوال ہے میرے لیے وہ یقیناً آپ کے لیے بھی ہوگا کہ حال ہی میں تو ایم بی ایس نے محمد بن سلمان نے امریکہ کا دورہ کیا ہے اور وہاں پر انہوں نے جدید ترین ان کے فائٹر جیٹ F-35 کی ڈیل بھی کی ہے۔ اس کے علاوہ بھی دیگر جو ویپن سے متعلق جو ڈیلز ہیں وہ کی ہیں۔ تو امریکہ اور سعودی عرب کے تعلقات تو بہت اچھے ہیں۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ سعودی عرب بھی آئے تھے، بڑے پرتپاک طریقے سے ان کا استقبال بھی کیا گیا۔ تو آخر سعودی عرب ایسا کام کیوں کرے گا کہ وہ ڈالر کی اجارداری ختم کرنے کے حوالے سے لسٹ میں اپنا نام لکھوا لے گا؟ دیکھیے سعودی عرب بہت تیزی کے ساتھ ویژن 2030 کے اوپر گامزن ہے، اور سعودی عرب اب امریکہ کا ایک متبادل بھی چاہتا ہے۔ سعودی عرب کو یہ لگتا ہے کہ اب ہمیں اپنی ٹیکنالوجی جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ چین سے ہمیں لینی پڑے گی، اس کے اوپر ہمیں انحصار کرنا پڑے گا، اور امریکہ اب ہر میدان کے اندر آہستہ آہستہ پیچھے ہوتا ہوا نظر آتا ہے یا پھر کم مؤثر ہوتا ہوا نظر آتا ہے۔ اور سب سے بھی بڑھ کر یہ کہ سعودی عرب کے ساتھ امریکہ کے ساتھ جب بھی سعودی عرب کے تعلقات میں کوئی اونچ نیچ آ جاتی ہے تو پھر سعودی عرب کا یہ تاثر ہے یا یہ ان کا یہ ماننا ہے کہ امریکہ اپنی جو انسانی حقوق کی تنظیمیں ہیں ان کے ذریعے ہمیں پریشرائز کرتا ہے۔ تو ہمیں چائنا اس لیے سوٹ کرتا ہے کہ چائنا انٹرنل معاملات کے اوپر کوئی بات نہیں کرتا، بلکہ وہ بزنس ٹو بزنس چلتا ہے، تجارت کے والے سے چلتا ہے۔ اسے اس چیز سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ کوئی بھی ملک اپنے ملک کے اندر نظام کو کیسا چلاتا وہ نظر آتا ہے۔ تو سعودی عرب کو ایک سوٹ کرتا ہے، لہٰذا سعودی عرب اور چین کی جو بڑھتی ہوئی قربتیں ہیں وہ بھی آپ کے سامنے آتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ اب اس سے بھی ایک اور جو بڑا سوال ہے کہ کیا یوان ڈالر کی اجارداری کو ختم کر سکتا ہے؟ میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ فی الحال تو نہیں کر سکتا، البتہ ایک چیلنج ضرور دے رہا ہے۔ دیکھیے سوویت یونین کے بعد یہ پہلی بار ایسا ہوا ہے کہ امریکہ کے بنائے ہوئے عالمی مالیاتی نظام کو کوئی چیلنج کر رہا ہے، اور وہ چین کی کرنسی یوان میں ہے۔ فوری طور کے اوپر اس ڈیل سے آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ ڈالر کی اجارداری ختم ہو جائے گی، لیکن اس کے اوپر انحصار کم ہوتا ہوا نظر آئے گا۔ دیکھیے چین کے ماڈل کو سمجھیے، چین کیا کر رہا ہے، برکس کے اندر کیا کر رہا ہے، SCO کے اندر کیا کر رہا ہے۔ چین یہ چاہ رہا ہے کہ ڈالر کو پوری دنیا ایک آپشنل چیز بنا لے، بنیادی چیز نہ بنائے۔ ابھی تو پیٹرو ڈالر سسٹم کے اندر امریکہ کی طرف سے یہ بنیاد رکھ دی گئی تھی نا کہ جو بھی لے گا وہ ڈالر کے اندر لے گا۔ پھر اسی طرح ہوتا تھا کہ مرکزی بینک کے اندر اگر کسی کو کچھ ذخیرہ کرنا ہے تو وہ بھی اس کو ڈالر کرنا پڑتا تھا، اور دنیا کے اندر ہر چیز کو پوری تجارت کو لنک کر دیا گیا تھا ڈالر کے ساتھ۔ چین یہ چاہتا ہے کہ یہ روش جو ہے یہ ختم ہونی چاہیے، اور ڈالر کو ایک آپشنل چیز بنا دینی چاہیے۔ لوگوں کو مقامی کرنسی کے اوپر بھی لین دین کرنے کا اختیار حاصل ہونا چاہیے، اور اگر کسی نے ڈالر پہ کرنی ہے تو ضرور کرے، لیکن یہ بنیادی چیز اس کو لنک نہ کیا جائے کہ بھئی اگر آپ اپنی چیز خریدنی ہے تو ڈالر ہی لے کر آئیے۔ اس روش کو ختم کرنا ہے، اور چین اسی کے اوپر کام کرتا ہوا بھی آپ کو نظر آتا ہے، اور یہی جو چیز ہے یہ امریکہ کے بنائے ہوئے عالمی مالیاتی نظام کو چیلنج بھی کر رہی ہے۔ اب یہ تمام چیزیں آپ کو چلتی ہوئی نظر آتی ہیں کہ کیسے چین اپنے تئیں کام کر رہا ہے، سعودی عرب اپنے تئیں کام کرتا ہوا نظر آتا ہے، اور تمام ممالک جو ہیں وہ اپنے ملک کے مفادات کو دیکھتے ہوئے اب اپنی پالیسی کو ڈیزائن کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اور یہ بالخصوص ان ممالک کے لیے انتہائی ایک پلس پوائنٹ ہے جن پر امریکہ کی طرف سے معاشی پابندیاں ہیں، جن میں ایران کی بات کریں، رشیا کے اوپر بھی پابندیاں ہیں، یا پھر دیگر ممالک کے اوپر بھی پابندیاں ہیں۔ اگر یہ ڈیل ہو جاتی ہے، فائنلائز ہو جاتی ہے، تو یہ ایک بہت بڑی ایگزامپل سیٹ ہو جائے گی، اور یقیناً اس سے جو ڈالر کی اجاراداری ہے یہ انتہائی کم مؤثر ہو سکتی ہے، اور اس سے ہوگا یہ کہ جو امریکہ کی اپنی انٹرنل معیشت کا جو خسارہ ہے، جو ڈالر باہر جاتا ہے، تقسیم ہو جاتا ہے، پھر پوری دنیا کے اوپر بوجھ آتا ہے، اور یہ تمام جو بوجھ ہے اب امریکہ کے اندر شفٹ ہوگا، اور امریکہ کو معاشی لحاظ سے ایک بڑا جو نقصان ہے وہ بھی فیس کرنا پڑ سکتا ہے۔ تو چین اور سعودی عرب اس ڈیل کے انتہائی قریب ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ سعودی عرب اس ڈیل کو اویل کرتا ہے یا نہیں کرتا ہے، اور کیا دنیا، جو سوال ہے میرے نزدیک جس کا جواب میں آپ سے بھی لینا چاہوں گا، کہ کیا دنیا واقعی اس سٹیج کے اوپر آگئی ہے کہ وہ امریکہ کے بنائے ہوئے عالمی نظام کے بغیر بھی سانس لینا شروع ہو گئی ہے، اور کیا سعودی عرب اس ڈیل کو اویل کر لے گا؟ چین کے ساتھ جو ڈیل کرنے جا رہا ہے، کیا یہ ڈیل فائنلائز ہو جائے گی؟ آپ کی کیا اس کے اوپر رائے ہے؟ ضرور کمنٹ میں اظہار خیال کیجیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا، اور چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب بھی۔